मोहतरम सामीन, मुख्तलिफ़ सामीन में से अहबाब के सवालात आते हैं। कुछ सवालात बहुत अहमियत भरे होते हैं, कुछ सवालात इतना वज़न नहीं रखते। मेरा ख़्याल है जो वज़न नहीं रखते बरसबील तज़किरा उनका भी ज़िक्र किया जाए तो मुनासिब होगा। खुदा सबको हिदायत दे। एक दोस्त है, मेहरबान है, जिसने सवाल किया है कि तू क़यामत और जन्नत को मानता है या नहीं मानता। मुझसे किसी लेक्चर सुनने वाले ने सवाल किया है कि तू अज़ीज़ुल्लाह क़यामत को और जन्नत को मानता है या नहीं मानता। मैं इसके जवाब में एक छोटी सी बात कह देता हूँ, तफसील में नहीं जाता। एक मौलवी साहब के पास कोई बलूचिस्तान का तालिब इल्म शेख सादी की किताब ज़ुलेखा पढ़ रहा था, पढ़ा और वो किताब पूरा हुआ। किताब पूरे होने के बाद उस्ताद से पूछता है कि उस्ताद साहब, ज़ुलेखा मर्द थी या औरत था, नर थी या मादा था? ज़ुलेखा पूरी हो गई। किताब के अंदर जितने दास्ताने किस्से थे वो सब पूरे हो गए। पूरे होने के बाद भी इसे पता न लगा कि ये ज़ुलेखान मर्द है या औरत। मेरे दुरूस, मेरे लेक्चर यूट्यूब पर 400 तादाद में पूरे होने को हैं। इनके अंदर क्या कुछ आया है सवाल के हवाले से या बग़ैर सवाल के हवाले से, क्या कुछ नहीं आया, क्या क्या बातें आई हैं। इसके बाद भी ये सवाल करना मुझसे कि तू क़यामत और जन्नत को मानता है या नहीं, ये उस ज़ुलेखा पढ़ने वाले के बलोच शागिर्द की तरह की बात है और इसके अलावा कुछ नहीं। मैं इसके शान में और क्या कहूँ। अब आते हैं दूसरे सवाल पर। किसी मेहरबान ने सवाल किया है कि सूरत आराफ की आयत 73 से 76 में नाक़तुल्लाह का ज़िक्र है, उसकी माना ऊँटनी है। क्या ये वाक़या दुरुस्त है? ये माना दुरुस्त है? ये तर्जमा दुरुस्त है या नहीं? ये सवाल है। मोहतरम सामीन, सूरत आराफ के सवाए सूरत हूद, सूरत असरा, सूरत शोरा, सूरत कमर, सूरत शम्स में 7 बार नाक़तुल्लाह का ज़िक्र आया है। नाका लफ्ज़ 7 में से 4 बार नकरह ज़िक्र हुआ है, 3 बार मारफा नकर हुआ है। नकरह माना आम ऊँटनियाँ, ऊँटनियाँ किसी की भी हों, जिस किसी की भी हों, सब मुराद हैं इससे। और मारफा की माना ख़ास ऊँटनी। एक मारफे के अलिफ लाम के मफ़हूम में मारफा भी आता है, दूसरा अलिफ लाम के हवाले से इस्तिग़राक़ की माना भी आती है कि बस्ती वालों की सारी ऊँटनियाँ। इस कौम समूद की जितनी भी ऊँटनियाँ हैं गरीबों की, वो सब समूद कौम की ऊँटनियाँ मुराद हैं। गैर समूदी कौम के ऊँटनियाँ इससे मुराद नहीं हैं। तो इस्तिग़राक़ इस माना में कि कौम समूद की सब ऊँटनियाँ, दूसरी कौमों की बात न हुई। सालेह अलैहिस्सलाम का टक्कर कौम समूद के रसा अमीरों से था। उन्होंने चरागाहों में अपने मवेशी चरने के लिए चौकी लगाई हुई थी कि और गरीब जो हैं हमारी कौम के, बस्ती के, इलाके के, उनके मवेशी हमारे चरागाहों में, हमारे
چراگاہوں کے چشموں میں پانی نہ پئیں۔ یہ امیر لوگ اپنی بالادستی اور یہ کہ اپنے لیے مخصوص کرنا ملکیتوں کو بڑے عرصے سے یہ ان کی ریت رہی ہے، رسم رہی ہے۔ سو قوم سمود کے قوم میں بھی انہوں نے جو یہ کیا تو غریبوں کے مویشی بھوک مرنے لگے، تو ان کے اونٹنیوں کے پیاسے رہنے کی بات کا مسئلہ پیش آیا۔ صالح علیہ السلام کو فریاد کی کہ یہ امیر لوگ ہمارے مویشیوں کو، ہمارے اونٹنیوں کو پانی نہیں پینے دیتے۔ اب پانی کے ضمن میں گھاس بھی آ گیا، چراگاہ میں پانی کے چشمے بھی ہوتے ہیں، گھاس بھی ہوتے ہیں۔ صالح علیہ السلام کو جب یہ شکایت دی تو انہوں نے کہا کہ یہ چیزیں سب اللہ کی ہیں، چراگاہ کا گھاس جو ہے یہ سب کے لیے ہے۔ ان الارض للہ، اللہ کی دھرتی ہے، اللہ کے دھرتی میں جو گھاس ہوگا، پانی ہوگا، یہ سب کا ہے، ان کے لیے خصوصی اجارے داری کسی کی بھی نہیں ہے۔ تو یہ جھگڑا تھا اور واقعی غریبوں کی اونٹنیاں تھیں۔ بعض احباب نے ناکہ کے معنی کچھ سے کچھ لیے ہیں اور وہ جانور اونٹنی مراد نہیں لی ہے۔ یہ ان کا اپنا تخیل ہے، اپنا ایک سوچ اور نظریہ ہے، اس کے اوپر مجھے بحث کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے کہا 7 دفعہ آپ اس اونٹنی کے معاملے کو قرآن کے حوالوں میں پڑھیں تو وہاں گھاس کا بھی ذکر ہے، تو اونٹنی کے پانی پینے کا بھی ذکر ہے۔ تو یہ چراگاہوں کے اندر جو مال ہوتا ہے، مویشی، یہ ان کی بات ہے، ان کی والی معنی نہیں ہے جو ناکہ کی معنی انہوں نے علم وحی کیا ہے یا خبر نہیں کیا ہے۔ سو جو بحث قرآن نے لایا ہے صاف الفاظ میں، سیدھے الفاظ میں، وہی اس سے مراد ہے۔ یہ استعارے نہیں ہے، انہوں نے ناکہ کو استعارے کے معنی میں لانا چاہا ہے، لیکن خدا قرآن کے موضوع کے اندر تو امیر غریب کے قصے کو لے آتا ہے تاکہ جو دنیا کے استحصالی ہیں ان کی لوٹ کھسوٹ کا بھی اندازہ ہو جائے، ذکر ہو جائے۔ اسی طرح یہ بھی پتہ لگ جائے کہ غریبوں کے مویشیوں پر، چوپایوں پر بھی امیر لوگ بندش لگاتے تھے۔ اصل جنگ تو امیر غریب، ھذان خصمان اختصموا فی ربہم، قرآن کی بات ہے کہ یہ امیر غریب کی جنگ ہے، یہ ظالم مظلوم کی جنگ ہے۔ اس جنگ کا اس ناکہ کے لحاظ سے، قوم سمود کے امیروں اور غریبوں کے مویشیوں کے لحاظ سے وہی ذکر ہے جو ھذان خصمان اختصموا فی ربہم کے حوالے سے بتایا گیا ہے۔ سو معنی اونٹنی ہی ہے، اونٹنی کے سوا اور کوئی ناکہ کا دوسرا ترجمہ نہیں ہے، جس طرح ہمارے بعض دانشوروں نے کیا ہے۔ سو سوال کرنے والے کی خدمت میں اس کا سوال بھی اتنا ہے کہ کیا اس کا ترجمہ ناکہ کا اونٹنی اور ڈاچی ہو سکتا ہے یا نہیں ہے؟ تو میں اس کے جواب میں عرض کر رہا ہوں بالکل وہی ہے۔ باقی جو قصے ہیں وہ اتنے کھلی ہیں آیات کہ ان کے اندر کوئی ابہام، کوئی دوسری بات، معنی اشتباہ ہے ہی نہیں۔